अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौजू है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात व हालात कुरान व हदीस की रोशनी में। हज़रत मूसा अल्लाह ताला के बरगज़ीदा नबी, जिनका शुमार उलुल अज़्म अंबिया में होता है, जिनकी तादाद 5 है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और पैगंबर आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इन 5 का कुरान मजीद में बहुत ज़्यादा जिक्र आया है। फ़िरौन काफिर बादशाह था। मिस्र में उस वक्त 2 कौमें आबाद थी। एक फ़िरौन की कौम जिन्हें कब्ती कहा जाता था, और दूसरे बनी इसराइल जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद से थे और थे भी मुसलमान। फ़िरौन इन पर बहुत ज़्यादा जुल्म किया करता था और उन्हें महकूम बना रखा था। सामईन के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात 3 हिस्सों में इंतहाई आसान अल्फाज में बयान कर रही हूँ। फ़िरौन ने 3 रात एक दहशतनाक ख्वाब देखा कि एक आग तमाम मिस्र में कब्तियों की अमलाक जलाती हुई चली जाती है। जब बनी इसराइल के मोहल्ला से गुजरती है तो किसी को भी नहीं जलाती, और बनी इसराइल के मोहल्ला से एक असदहा निकला और इसने फ़िरौन को इसके तख्त पर से गिरा कर ऊंधा डाल दिया। तीसरी सुबह फ़िरौन ने नजूमियों को इकट्ठा किया और ख्वाब की ताबीर पूछी, तो उन्होंने कहा कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो तेरी हुकूमत के ज़वाल का सबब होगा। चुनाचे फ़िरौन ने कोतवाल को बुलाकर ऐलान कर दिया कि 1000 प्यादा बनी इसराइल के मोहल्ला में मुकर्रर करें और 1000 दाइयाँ भी इनके हमरा कर दें, ताकि बनी इसराइल के जिस घर में लड़का हुआ हो इसको कत्ल कर डालें और लड़कियों को छोड़ दें। 2 साल तक बनी इसराइल पर इसी तरह जुल्म होता रहा। दायरातुल मारिफ में है कि 12,000 लड़के कत्ल किए गए और 90,000 हमल गिराए गए, और तीसरे साल मूसा अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए। फ़िरौन ने जिसको रोकने के लिए बनी इसराइल में हज़ारों बच्चे कत्ल करवाए, आखिर वो आ गया और फ़िरौन इसका कुछ भी ना बिगाड़ सका। इधर नजूमियों ने इतला कर दी कि वो पैदा हो चुका है, लिहाजा खबरदार रहना। उधर अल्लाह ताला ने भी आप अलैहिस्सलाम की वालदा को ये बात इल्का कर दी, जैसा कि इरशाद है, और हमने वालदा मूसा को इल्हाम किया कि तू मूसा अलैहिस्सलाम को दूध पिला। जब इसकी निस्बत कोई ख़तरा महसूस करे तो इसको दरिया में डाल देना और परेशान ना होना, अंदेशा ना करना, यकीनन हम इसको तेरी तरफ वापस लौटा देंगे और इसको पैगंबरों में कर देंगे। आप अलैहिस्सलाम की वालदा ने आप अलैहिस्सलाम को इस संदूक में रख दिया। दूध पिलाकर इस संदूक में सुला देती। जहाँ कहीं ऐसा डरावना मौका आता, संदूक को दरिया में बहा देती और एक डोरी से इसे बांध रखा था। खौफ टल जाने के बाद इसे खींच लेती। एक मर्तबा एक शख्स घर में आने लगा, जिससे बहुत दहशत होने लगी। दौड़ कर उठी और बच्चे को संदूक में डालकर दरिया में डाल दिया। जल्दी और घबराहट में डोरी बांधना भूल गई। संदूक पानी की मौजों के साथ जोर से बहने लगा। आप अलैहिस्सलाम की वालदा ने इसकी बहन से फरमाया कि तू इस संदूक के पीछे जाना और देखती रह कि कहाँ जाता है। अगर शहर के किनारे से अलहदा गया तो हमारी खातिर जमा होगी, और अगर शहर के अफराद में से किसी ने उठा लिया तो यकीन है कि वो बादशाह के पास ले जाएगा। चुनाचे आपकी हमशीरा संदूक को देखती हुई अनजान बनकर दरिया के किनारे चल रही थी। वो संदूक दरिया के दरमियान में से निकलकर इस नहर में चला गया, जिसे फ़िरौन ने दरियाए नील से अपने घर तक निकलवाया था, अपने बाग तक। संदूक पानी में बहता हुआ फ़िरौन के बाग में जा पहुंचा। इस वक्त फ़िरौन बाग की सैर कर रहा था।
اس کے ہمراہ اس کی اہلیہ اور لڑکی کے علاوہ اور لوگ بھی تھے۔ جب سب نے دیکھا کہ ایک صندوق نہر میں آ رہا ہے، لوگ دوڑے اور اسے اٹھا کر فرعون کے پاس لے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے جب یہ دیکھا تو گھر جا کر والدہ کو اطلاع دے دی۔ والدہ یہ سن کر غم سے نڈھال ہو گئیں تو اللہ تعالیٰ نے تسلی دی کہ ہم اسے تیری طرف لوٹا دیں گے، اس کو ہم رسول بنائیں گے، تو خاطر جمع رکھ۔ ادھر جب فرعون نے دیکھا کہ ایک لڑکا چند دنوں سے پیدا شدہ صندوق میں رکھا ہے، حامان کو بلایا اور کہا کہ یہ وہی لڑکا ہے نجومی جس سے مجھے ڈراتے تھے، میرے اقبال کو دیکھ کر خود بخود کس طرح یہ ہمارے پاس آ گیا ہے، اب اسے مار ڈالو۔ لیکن جب اس کی بیوی نے دیکھا تو کہنے لگی کہ اس کو ہرگز قتل نہ کرنا، جیسا کہ ارشاد ہے۔ اور فرعون کی بیوی نے کہا یہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اس کو قتل نہ کرو، عجب نہیں کہ ہم کو کچھ فائدہ دے یا اس کو ہم بیٹا بنا لیں۔ اور ان لوگوں کی حالت یہ تھی کہ وہ حقیقت حال سے بے خبر تھے۔ فرعون نے فیصلہ بدل لیا اور بیوی کی بات مان لی، اور بی بی آسیہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنا بیٹا بنا لیا اور دائیوں کو حکم دیا کہ اس کو دودھ پلاؤ۔ لیکن جو دائی بھی آتی آپ علیہ السلام اس کا دودھ پینے سے انکار کر دیتے۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن حالات معلوم کرتے بار بار دربار میں آتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ غیر عورتوں کا دودھ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر حرام کر دیا، اس لیے آپ علیہ السلام کسی عورت کا دودھ پینے کے لیے تیار نہ تھے۔ الغرض جب آپ علیہ السلام کی ہمشیرہ کو یہ معلوم ہوا تو کہنے لگی کہ میں ایک دائی بتلاتی ہوں، شاید اس کا دودھ پی لے، جیسا کہ ارشاد ہے، اور ہم نے پہلے سے دائیوں کا دودھ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بند کر دیا تھا۔ اس پر اس کی بہن بولی میں تمہیں ایک ایسے گھرانے کا پتہ بتاؤں جو تمہارے لیے اس کی پرورش کر دے اور وہ اس کی خیر خواہ ہو۔ چنانچہ یہ کہہ کر آپ کی بہن اپنی والدہ کو بلا لائی۔ والدہ نے جب گود میں لیا اور آپ علیہ السلام ان کا دودھ پینے لگے، فرعون نے آپ علیہ السلام کی والدہ کے لیے ایک اشری فری روزانہ مقرر کر دی اور کہا کہ اس لڑکے کو یہی دودھ پلاتی رہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی والدہ سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا، اسے دریا میں ڈال دے، پھر ہم تجھے واپس دے دیں گے۔ اس طرح بچہ آپ کے حوالے کر دیا گیا، اور بی بی آسیہ نے بھی فرمایا ہر ہفتہ میں لا کر دکھا دیا کرنا۔ 2 برس تک والدہ نے دودھ پلایا۔ جب 2 برس کے بعد دودھ چھڑایا تو بی بی آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو سونے سے لدا ہوا خچر اور کئی اونٹ اور انہیں نفیس چیزیں تحفے میں دے کر رخصت کیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش اپنے پاس کرنی شروع کر دی۔ جب 3 برس کے ہوئے تو بی بی آسیہ نے اٹھا کر فرعون کی گود میں بٹھا دیا۔ آپ علیہ السلام نے فرعون کی داڑھی کو پکڑ کر اس قدر زور سے کھینچا کہ چند بال بھی ہاتھ میں آ گئے۔ اب فرعون غصے میں آ گیا اور آپ علیہ السلام کو قتل کرنا چاہا، مگر بی بی آسیہ نے کہا بچوں میں عقل کم ہوتی ہے، اس کا امتحان کر سکتے ہیں۔ ایک تشت میں یاقوت رکھ لیں اور دوسرے میں انگارے، بچے کو ان کے پاس بٹھا دیں، دیکھیں یہ کس طرف ہاتھ بڑھاتا ہے۔ آپ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ یاقوت کی طرف بڑھانا چاہا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان کا ہاتھ پکڑ کر انگاروں کی طرف بڑھا دیا۔ ایک انگارہ اٹھا کر منہ میں ڈالنے سے آپ کی زبان پر گرا پڑ گئی۔ فرعون نے جب یہ دیکھا تو قتل کرنے کا ارادہ بدل دیا۔